बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ हो। जेल के कैमरे में देखकर इमरान खान साहब ने किसको कहा, बस अब तुम्हारे दिन भी खत्म होने वाले हैं। ये आम तरीन बात होगी जो सबसे आखिर में मैं आपके साथ करूंगा, लेकिन उससे पहले दीगर कुछ अहम चीजें। खातून के नाम पर फड्डा पड़ा हुआ है। जस्टिस काजी फाइजा साहब ने एक ऐसी रवायत डाली है और गैर रवायती तरीके को का दरवाज़ा खोला है। माजी में उनकी ऑडियोज़ वगैरह भी थी इस सिलसिले में। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब वाला मामला अब अमरीकी एम्बेसी में चला गया जी। और ये अब सफारत खाना ही इस मसले को हल करेगा। और इसके अलावा हुकूमत बचाओ बेंच एक तश्कील दिया गया है। हुकूमत बचाओ सुप्रीम कोर्ट का बेंच, उसके ऊपर भी आपसे बात करनी है। चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जी, बुशरा बीबी साहबा की 190 मिलियन पाउंड केस, जिसको अलकादर ट्रस्ट केस भी कहा जाता है जी, उसमें जमानत उनकी कंफर्म हो गई। उससे पहले बेल बिफोर अरेस्ट थी। और आज इद्दत में अब एक निकाह केस रह गया जी, उसका 8 जुलाई को कंक्लूड होना है और हो सकता है वो केस ही खत्म हो जाए। लेकिन बहरहाल 190 मिलियन पाउंड केस, जिसको अलकादर ट्रस्ट केस भी कहते हैं, उसमें नैब ने क्या, जो प्रोसिक्यूटर, जो नैब के वकील हैं, उन्होंने भी जमानत पर किसी किस्म का कोई सवाल नहीं उठाया, बल्कि ये कहा अदालत के सामने, हमें बुशरा बीबी साहिबा की किसी भी स्टेज पर इस केस में गिरफ्तारी मतलूब नहीं है। कोई शक नहीं है, अहम डेवलपमेंट है। ऐसे मौके पर जब हर तरफ से केसेस बनाए जा रहे हैं, सबूतों के नए तरीकाकार इख्तियार किए जा रहे हैं, उस मौके पर ये खबर आना डेफिनेटली खुशाइन ज़रूर है। दूसरी तरफ जाहिर बात है, बोंगे हैं, ठोस केस हैं, तो उनके अंदर क्या निकाल लेना है नैब की प्रोसिक्यूशन ने। तो दूसरी तरफ जजेस की ट्रिब्यूनल का मामला है ना, और वो मामला आपको पता है बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ चला गया उस सारे मामले पर। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया था इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, जिसमें जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब का बेंच उन्होंने बहाल कर दिया, उनका ट्रिब्यूनल उनका बहाल कर दिया था। और के इलेक्शन कमीशन को इख्तियार ही नहीं है इस बात का कि वो ट्रिब्यूनल का रिकॉर्ड मंगवाए और कार्रवाई को रोक सके, तो इस किस्म का कोई इख्तियार है नहीं। तो इलेक्शन कमीशन ने ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था ना, कि नहीं, हमारा इख्तियार भी है और हम रिकॉर्ड भी मंगवा सकते हैं, और सदारती ऑर्डिनेंस भी आ चुका है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने तो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने ये केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। 4 जुलाई को समाअत होगी। और बल्कि बहुत ही अहम समाअत है, कोई शक नहीं, ये केस भी बताएगा कि पाकिस्तान की सियासत का रुख क्या करना है। हमने कॉम्प्रोमाइजिंग वे में चलना है, इसी तरह ही फॉर्म 47 की हुकूमत को लेकर चलना है कि आज पाकिस्तान का असल मैंडेट उसकी आवाम को मिलना है, क्योंकि इसी केस से रिलेट करना है। अमेरिकी कांग्रेस के अंदर से जो मुतफिका बिल पास हुआ था, जो करारदाद पास हुई थी, इसी से सेट होना है कि दरअसल पाकिस्तान की जो हालात हैं वो किस तरफ जाने हैं। IMF की जो शराइत है कि पाकिस्तान के सियासी मामला जो हैं वो एक पेज पर हों, चीन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो सब इस केस के साथ रिलेट है जी। ठीक है, वैसे सारे के सारे केसेस ही जो इलेक्शन के हवाले से हैं, बल्ले के निशान के हवाले से, मखसूस नशस्तों के हवाले से, ट्रिब्यूनल्स के हवाले से, ये तमाम के तमाम ना मुल्क की जो दाखिली सूरत हाल है उसके साथ कनेक्टेड तो है। तो अब देखते हैं, हालात, पाकिस्तान के हालात का तयन भी इस केस ने करना है, क्योंकि बेंच की तश्कील जो बता रही है वो बता रही है कि फैसला हुकूमत के हक में आएगा, आ सकता है, क्योंकि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस अकील अब्बासी साहब और चीफ जस्टिस साहब की सरबराही कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं, जो कोर्ट रिपोर्टर कहते हैं 5-0 से फैसला आएगा, क्योंकि ये तमाम के तमाम जज हम ख्याल है, क्योंकि जिस तरह वो फुल कोर्ट में मखसूस नशस्तों पर हो गई है ना चीफ जस्टिस साहब से, वो घबरा गए हैं बहुत ज्यादा, तो इसलिए उन्होंने कहा बिल्कुल पुट्ठा ही आओ, 5 जज ऐसे रखो जो उन्होंने मेरे आगे जी बोला है। तो ये वाली एक पोजीशन बन चुकी है। और दूसरी तरफ हुकूमत ने भी एक ज़बरदस्त काम किया। उन्हें रिटायर्ड जज का जो ट्रिब्यूनल था, उसका ऑर्डिनेंस था ना, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने साइन किया था, तो उस चीज़ को पीपल्स पार्टी ओन नहीं कर रही कि भाई हमारे तो एक्चुअली वो गए हुए थे, तो इसलिए हमारा फ़र्ज़ था, जो आना था हमारे पास दस्तखत करने के लिए, से यूसुफ रज़ा गिलानी कायम मकाम सदर थे, उन्होंने किया था। तो हुकूमत ऑर्डिनेंस तो पहले ले आई, अब हुकूमत ने बाकायदा इसको कानून बनाने के लिए 4 जुलाई की सुबह सेनेट का इजलास बुला लिया कि ये अब ऑर्डिनेंस नहीं, इसको बाकायदा तौर पर पार्लिमानी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट डिक्लेयर करवा देते हैं, और 4 जुलाई की सुबह सुबह इजलास है, सुबह सुबह ये कानून पास हो जाएगा जी, और बिल पास करवा दिया जाएगा। और जैसी अदालत की सुनवाई होगी तो अदालत कहेगी, ओहो, ये तो अब पार्लियामेंट ने पास कर दिया है, अब तो ये कानून बन गया है, अब तो हम एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में मुदाखलत नहीं कर सकते। है ना मज़ेदार बात जनाब? ये है पाकिस्तान। हमारे यहाँ ये सब हो जाता है। एक और अहम डेवलपमेंट वो लाहौर हाई कोर्ट की थी जी, उसमें वो लाहौर हाई कोर्ट में हुई। लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस
تھیں، حالانکہ جو بھی بنی جسٹس نیلم صاحبہ، لیکن قاضی فائزہ صاحب کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں جو انہوں نے اپنے اصول و ضوابط بنائے تھے انہی کے اوپر ہی نا وہ پیچھے ہٹ گئے، اس پہ انہوں نے یو ٹرن لیا ہے، بظاہر یہی نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو جی انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنانے کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل نے متفقہ طور پر منظوری دے دی ہے، اور عام خبر یہ کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے اوپر بہت دیر سے اعتراضات آ رہے تھے، کیونکہ وہ سینیورٹی میں تیسرے نمبر پر ہیں۔ پہلے نمبر پر جسٹس شجاعت حسین اور شجاعت علی خان، اور دوسرے نمبر پر ہیں جسٹس علی باقر نصفی صاحب، اور تیسرے نمبر پہ یہ تھی، اور یعنی تیسرے نمبر پر آنے والی کو چیف جسٹس بنا دیا ہے۔ اور یہ بڑی حیران کی بات ہے، یہ ہوتا نہیں ہے نا، کیونکہ یہ دو جج اب کہاں جائیں گے، دو سینئر ترین جج ہیں، یا تو یہ جنہیں سپر سیڈ کیا گیا ہے، یا تو یہ مستعفی ہو جائیں گے، یا انہوں نے سپریم کورٹ جانا ہے۔ تو سپریم کورٹ جانا تو مجھے ان کا مشکل لگ رہا ہے، تو لیکن بہرحال اپنے جونیئر جج کے نیچے کیسے کام کریں گے، تو اس سے پہلے نہیں ہوا جو یہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ قاضی فائز صاحب کی نا ایک آڈیو لیک ہوئی تھی سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں، جس میں جسٹس قاضی فائز صاحب عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر تنقید کر رہے تھے، اس دور کی تھی کہ آپ جونیئر جج کو جج نہیں بنا سکتے، یہاں تو جونیئر جج کو آپ نے چیف جسٹس بنا دیا، تو اب دیکھیں یہ آپ سپر سیڈ نہیں کر سکتے، یہ انہوں نے کہا تھا۔ تو بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کہ آپ نے ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ کر لیا، یعنی اب کوئی بھی جج سپریم جوڈیشل کونسل میں اپنی لابنگ کرے گا اور چیف جسٹس بن جائے گا، یار یہ تو نہیں ہوتا، یہ نہیں۔ بہرحال وہ جس طریقے سے انہوں نے فیصلہ دیا تو اس طریقے سے تنقید بھی سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس کے اوپر ہو رہی ہے۔ جسٹس بابر ستار صاحب کی فیملی کا ڈیٹا لیک کرنے پر جو توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ ہوئی تھی، اس کے اوپر کچھ مزید پیش رفت ہوئی ہے، وہ میں نے آپ کو بتانا ہے۔ اور ایف آئی اے نے بریفنگ دی ہے عدالت کو، جی جسٹس محسن کیانی اختر کیانی صاحب سن رہے ہیں اس کو، انہوں نے اکاؤنٹس دکھائے ہیں وہ والے ایکس کے، ایف آئی اے نے، کہ جن سے ان کا ڈیٹا ان کے گھر کا لیک ہوا ہے، 8 اکاؤنٹس دکھائے ہیں، جس میں کشمیر وغیرہ کو اکاؤنٹ ہے، 1-2 کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ ان کا چہرہ انکلیئر ہے۔ غریدہ فاروقی کا نام نہیں لیتے، غریدہ فاروقی صاحبہ کا نام نہیں لیتے، جنہوں نے وہ سارا ان کے گھر کا ریکارڈ ڈیٹا لیک کیا تھا۔ تو بہرحال باقیوں کا بس یوں ہی گیم ڈالی ہے سر، کہ کشمیر کا ایک بندہ ہے، باقی کی تصویریں کلیئر نہیں ہے، سمجھ نہیں آ رہی، یوں کر کے انہوں نے بات ساری گول مول کر دی ہے۔ تو بہرحال وزارت خارجہ نے بریفنگ جو دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے ایکس والوں سے رابطہ کیا ہے، تو ایکس والے کہتے ہیں کہ آپ کو امریکی سفارت خانے سے رابطہ کرنا ہے، پھر ہم آپ کو رسپونڈ کریں گے، کیونکہ پاکستان میں آفس تو کوئی ہے نہیں، پاکستان میں ایکس کا یعنی ٹویٹر کا آفس تو کوئی ہے نہیں، تو وزارت جو خارجہ ہے وہ امریکی ایمبیسی سے رابطہ کرے تو پھر رسپونڈ کریں گے۔ تو سر ابھی آئی ایس آئی نے بریفنگ دینی ہے، اور وہ دیکھیں اگلی سماعت میں کیا ہوتا ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ تو جسٹس بابر ستار والا معاملہ تو یہ بھی کلیئر ہو جائے نا کہ کون ہے، میں نے ایک آدھے کا تو نام لے لیا، باقی کے بھی نام لے سکتا ہوں، لیکن سر عدالت کو بھی اپنا کام کرنے دیں۔ ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کے دوران جی عمران خان صاحب کی نا آئے صحافیوں سے بات نہیں ہونے دی گئی، شدید قسم کی رکاوٹ ڈالی گئی، اور انہیں روکا گیا، اور تھوڑی سی بہت بات ہوئی تو جو ادھر خفیہ کیمرے لگے ہوئے تھے ان کیمروں کی طرف اشارہ کر کے عمران خان صاحب نے نامعلوم افراد کو یہ پیغام دیا کہ تم بھی سن لو، تمہارے دن ختم ہونے والے ہیں، یہ عمران خان صاحب نے کہا۔ تو خان صاحب بھائی اس پوزیشن پہ چل رہے ہیں، کیونکہ روکے جائیں، آپ فضول میں روکے ایک چیز کو مزید زیادہ بڑھائی جا رہے ہیں، تو زیادہ دیکھ تو لیں۔ لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے کہہ دیا کیمرے کی طرف دیکھ کے کہ تمہارے دن بھی ختم ہونے والے ہیں۔ وہ پہلے بھی الزام لگاتے ہیں کہ ایک کرنل صاحب چلا رہے ہیں سارے جیل کے معاملات کو، ایک میجر صاحب چلا رہے ہیں، خفیہ کیمرے لگائے ہوئے ہیں، ملاقات نہیں کرنے دیتی، بات چیت نہیں کرنے دی جاتی، اور یہ وہ سب۔ تو اس کے بعد عمران خان صاحب کا یہ اسٹیپ ہے۔ ہاں سیفر کے حوالے سے انہوں نے پھر اپنی پرانی ہی روٹین دہرائی کہ دیکھیں اس میں اس گھوڑے میں جان ہی نہیں تھی، اور میرے پہ جو الزام لگا ہے سیفر بظاہر ایک اپنی حقیقت ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔